4 महीने 7 महीने लगा कर आने वाला आदमी भी काम पर बाकी नहीं रहता, उसमें उसकी अहमियत नहीं आई है। हमारे एक बुजुर्ग फरमा करते थे कि तुम जहां भी जाते हो वहां बस्ती वालों की जितनी मेहनत करते हो इससे ज्यादा अपने साथियों की फिक्र करो कि इनका वक्त सही गुजरे, हमारे उनको लगाओ, इनका वक्त सही है, ये सही बन के जाए। हाँ, ये फरमाते थे कि गोद के बच्चे को छोड़कर पेट में बच्चा उसकी फिक्र करे आदमी, ये तो शैतानी, ये तो कोई समझदारी की बात नहीं है। औरत अपने गोद के बच्चे की पहली फिक्र करेगी। ये जो हमारे साथ निकले हैं, इन निकलने वालों की तरबियत और इनके पर मेहनत ही हमारी पहली काम है। बदलने और रोशनी फैलाने के लिए है। अगर कुछ लोग समाज से महरूम है तो ये हमें जगाने वाला पैगाम जो हमारे साथ निकले जान माल अपने फारिग करके लेके निकले हम हमारे साथ, इस्लाम का पैगाम सिर्फ वो बने, उसकी फिक्र पहली करनी चाहिए सुना जाता है और उन्हें दावत सिखाना। फिक्र के माने ये है अल्लाह उन्हें दावत सिखाना, सिखाना, इन्हें नमाज सही कराना, इन्हें दीन का फिक्र में पैदा हो, इनमें अपनी जिम्मेदारी का एहसास पैदा हो और ये जिम्मेदारी को समझ के जाए। इसके लिए आपको अपने आप को घंटों इनके साथ बैठकर अपने आप को थकाना पड़ेगा, प्यार मोहब्बत के साथ। हाँ, माँ जो घर में माँ होती है ना, वो माँ अपने एक एक बच्चे के साथ और खानदान के एक एक फर्द के साथ ये अल्लाह की बंदी कुर्बानी देती, उनसे झेलती है, जिसकी बिना पर बच्चे सब माँ के साथ जुड़ जाते हैं, उसकी सुनते हैं माँ की। क्यों? कि माँ हर लाइन की कुर्बानी देती है। जो अमीर अपने साथियों के लिए कुर्बानी देगा और उन्हें दीन सिखाएगा और उन्हें हमारी दावत समझाएगा और इनसे उस अमीर की मेहनत पर इन्हें कुछ मिलेगा तो ये जिंदगी भर नहीं भूलेंगे। अपने बड़ों से समझना, जमात का अमीर हमें बनाया है तो फिर अपने बड़ों से समझो कैसे करना, जमात को कैसे संभालना, जमात पर कैसे मेहनत करना। हर जमात में निकलने वाले से ये बात कही जाती है, अपने पर भी मेहनत करो, अपने साथियों पर भी मेहनत करो और जिस बस्ती में गए उस बस्ती पर भी मेहनत करो। तीनों मेहनतें हैं। ऐसे नहीं कि बस्ती पर मेहनत करने में ऐसे लगे साथियों को भूल गए और साथियों को मैच कर गए कि बस्ती को नहीं। और जो भी हमारे साथ निकला है नए से नया, जिसे कलमा याद नहीं है उसे कलमा याद कराना है, सिखाना है। देखिए इसका मतलब ये नहीं है इसको गश्त नहीं सिखाना, उसे दाई बनाना है, ये दाई बन के जाए, उसका कलमा भी सही हो, इसकी नमाज भी सही हो, हाँ इसका कुरान भी सही हो, ये सब फिक्रों के साथ उसका वक्त गुजरवाना। आप हजार जिम्मेदार हैं इलाकों के, जमातों लेकर आपको जाना पड़ता होगा, अमानत है हमारे पास। हमें एक जमाने में कारगुजारी में जमातों के अमीरों को निजामुद्दीन में अलग लेके बिठाया जाता था, रवानगी के बाद फिर भी, और एक आदमी एक जिम्मेदार लेके बैठता था और समझाता था, देखो भाई ये जो तुम्हारे साथ चल रहे हैं इनकी जान और माल सब तुम्हारे पास अमानत है। हाँ, उनके औकात सही गुजरे, इनकी जान माल जिस मकसद में निकले हैं उस मकसद के हासिल होने में लगनी चाहिए, ये तुम्हारी फिक्र होनी चाहिए। हाँ, इनका वक्त इनका माल तुम्हारे पास अमानत है, तुम मेहनत करोगे ये बनकर आएंगे, ये जिंदगी में मेहनत करेंगे, इसका सवाब खुदा तुम्हें देगा। ये समझाते थे। एक जमाने में हमें जिम्मेदारी समझाते देखे कि मुर्गी जो थी, मुर्गी अपने बच्चों को अकेला नहीं छोड़ती कि कई चीज उनको उठाने ले जावे।
ایسے ہم اپنے ساتھیوں کو سنبھالتے ہوئے چلا گزاریں، انہیں شیطان نہ اچک لے۔ اعمال میں مشغول رہیں گے، تعلیم میں، سیکھنے سکھانے میں، گشتوں میں، خدمت میں، ان اعمال میں لگے رہیں گے تو شیطان ان کو نہیں اچکے گا۔ تعلیم وہی چھوڑی اب چلے بازار میں آئس کریم کھانے کے لیے، ارے جوان بچے ہیں، جوان بچوں کو زیادہ یہ نہیں کھائیں، نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ جوان بچوں کو ایسے اپنے پاس لاؤ کہ وہ جوان بچے تمہیں چھوڑ کر نہ جائیں۔ جوان بچے کے معنی چھوڑا کہ ان کے اوقات ضائع ہو جائے، انہیں مانوس کرو، اتنا مانوس کرو کہ وہ تمہیں پوچھے بغیر کوئی کام نہ کرے، اور ان کے ساتھ ایسے رہو کہ وہ سمجھے یہ ہمارے اپنے اور وہ ہمیں اپنا سمجھ رہے ہیں۔ جب تک نکلنے والوں کا وقت صحیح نہیں گزرے گا اور ان اعمال میں نہیں گزرے گا جو اعمال کرنے کے ہیں، تعلیم ہے، دعوت ہے، ذکر ہے، عبادت ہے، خدمت ہے، اتنی محنتیں ہیں، ان محنت میں جب تک یہ نہیں لگیں گے ان کرنے کے اعمال میں، وہاں تک یہ نہیں بنیں گے۔ ہاں، ہمارے بزرگ ہم کو فرمایا کرتے ہیں چلے کے معنی 40 دن گزارنے کے معنی نہیں ہے، چلے کے معنی 40 دن کے جو اعمال ہیں ان اعمال کو پورا کرنا، 40 دن کی گشت کرنا، 40 دن کی تعلیم اہتمام سے بیٹھنا، 40 دن کے لیے حضرت بائیشہ رحمۃ اللہ علیہ تعلیم کے موقع پر اور ہدایت کے موقع پر سمجھایا کرتے تھے، جیسے ایک آدمی تصویر کھینچنے کے لیے جاتا ہے تو تصویر والے کے سامنے کیسا بیٹھتا ہے تاکہ اس کی تصویر صحیح اندر آئے، ہلتا نہیں ہے اور بیٹھتا ہے۔ ایسے ہی تعلیم میں ایسے عظمت کے ساتھ بیٹھو اور متوجہ ہو کہ اللہ کے نبی کی بات کو سنو کہ تمہارے دلوں میں نبی کی حدیث کا نور دل میں اتر جائے۔ وضو کرو، وضو کرو، وضو کر کے اپنی 2 رکعت نماز پڑھو، اللہ سے مانگو، اے اللہ میں تعلیم میں بیٹھتا ہوں اور تعلیم میں جا رہا ہوں، جو تو نے صحابہ کو دیا مجھے بھی دے دے۔ اللہ سے مانگو، پھر تعلیم میں بیٹھے اور تعلیم میں اپنے پڑھنے والے کی طرف اپنی نگاہ کو جماؤ، ادھر مت دیکھو۔ ہاں، آج تو دنیا کے آفس والے، آفس میں کوئی جاتا ہے تو اس کو کہتا ہے موبائل باہر رکھو، اندر موبائل لے کے نہیں جان دیتا وہ، کیا مطلب کیا ہے، کوئی وجہ ہے کہ اس کا نقصان کیا ہے؟ اور آج ہمارا بھائی چلے میں جا رہا ہے، گھر موبائل رکھ کے نہیں جا رہا، اور رات دن موبائل میں لگا ہوا ہے، کیا لے کے جائے گا یہ؟ آپ مجھے بتائیے، آپ نے اپنا فون کسی کے ساتھ جوڑا ہے اور جوڑے ہوئے ہو کسی دوسرے سے آپ بات کر سکتے ہیں؟ ایک سے تمہارا تعلق جڑا ہوا ہے، دوسرے سے تعلق تمہارا نہیں جوڑ سکتا۔ جب ہمارا تعلق مخلوق سے کٹا ہی نہیں ہے، اللہ سے کیسے جوڑے گا؟ ایک مرتبہ میں یوروپ میں کسی ملک میں گیا تھا، کچھ جوان میرے ساتھ جماعت میں نکلے تو میں نے دیکھا وہ جو آتی ہے سونے کا بستر چین والا، وہ چین والا بستر لے کے چلا تھا وہ میرے سامنے۔ تو جب ہمارا سونے کا وقت آئے تو چین میں گھس جاوے اور چین بند کر کے اندر موبائل سے باتیں کرتے رہے، کیا ملے گا؟ ہمارے بہت سے مدارس کے ہمارے محتمین وہ طلباء کو کہتے کہ ہمارے مدرسے میں موبائل کے ساتھ آپ کو داخلہ نہیں ملے گا۔ کیوں؟ کہ اس موبائل کی وجہ سے پڑھے گا نہیں، یہ اور جگہ جائے گا۔
تبلیغ ہو جائے گی. جو موبائل میں نماز صحیح پڑھنے نہیں دیتا، جو موبائل میں قرآن پاک کی تلاوت کرنے نہیں دیتا، وہ موبائل میں تعلیم میں بیٹھنے دے گا. اور جب تعلیم کی عظمت دل میں نہیں ہے تو تعلیم کی عظمت نہ ہونے کی بنا پر تعلیم سے کیا ملے گا ہمیں؟ اللہ کے نبی کے فرمان کی، اللہ کے فرمان